अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत वाफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक-ठाक। अल्लाह ताला आप लोगों को ऐसे ही हँसता-बसता रखे और आप लोगों से हर रंज, तकलीफ़ को दूर करे और आपकी दिली तमन्नाओं को अल्लाह ताला पूरा करे। आमीन सुम्मा आमीन। आज की कहानी आज की कहानी शुरू करूँ उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, भले आप इस कहानी पे लाइक ना करें, सब्सक्राइब ना करें, लेकिन एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस कहानी को पूरा सुनें। क्योंकि ये कहानी चाहे किसी भी शहर की, किसी भी मुल्क की हो, लेकिन ये कहानी हमारे देश में भी, हमारे मुल्क में भी होती है। क्योंकि मैंने अपनी आँखों से देखी है इस कहानी को, तो मुझे उस जैसी कहानी मिली तो मैंने आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो ये मत देखिए कि कौन से देश की है। आप लोगों को उर्दू कहानियाँ पसंद है, पाकिस्तानी कहानियाँ पसंद है, इंडियन कहानियाँ पसंद है, लेकिन बाहर की मुल्कों की कहानियाँ भी हमारी ही तरह होती हैं। तो आप लोग प्लीज़ इसे सुनिए और आप लोग इससे बिल्कुल पसंद करेंगे, क्योंकि ये हमारे आसपास की हकीकत है। तो शुरू करते हैं। कहानी का नाम है ग़ुलामी। राइटर है तनवीर रियाज़ साहब। मेरी ज़िंदगी गैर मुतवक्का वाक़यात व हादसात से भरी पड़ी है। उनके बारे में लिखने बैठूं तो सैकड़ों सफ़हात भी नाकाफ़ी होंगे। मैं अक्सर सोचता हूँ कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है। शायद इसलिए कि मैं बहुत मासूम और सीधा साधा इंसान हूँ। हालांकि मुलाजमत के दौरान में मेरे साथी बहुत तेज़ और होशियार समझा करते थे मुझे, जो कभी किसी को शिकायत का मौका नहीं देता और हर एक को खुश रखने का फ़न जानता है। लेकिन मेरी निजी ज़िंदगी इसके बिल्कुल बरक्स है। लोग जान गए हैं कि मैं किसी को नाराज़ नहीं कर सकता, इसलिए वो मेरी मासूमियत और सादगी से फ़ायदा उठाकर मेरी हमवार ज़िंदगी में हलचल पैदा करते रहते हैं। इस बार भी ऐसा ही हुआ जब मेरी बहू ने दुनिया जहाँ की मोहब्बत अपनी आंखों में समेटते हुए मुझसे कहा, डैडी क्या तुम मेरा एक काम कर दोगे? क्यों नहीं, मैंने अपनी हसीन और स्मार्ट बहू ग्लोरिया के सरापे पर एक भरपूर नज़र डालते हुए कहा, जो 3 बच्चे की माँ होने के बावजूद हमेशा की तरह दिलकश और तरोताज़ा नज़र आ रही थी। मैं अक्सर सोचा करता था कि मार्टिन जैसे गावदी को ये परी कहाँ से मिल गई। अगले 2 हफ्तों के लिए मेरा बॉस शहर से बाहर जा रहा है और उसका सारा काम मुझे ही देखना होगा, इसलिए मैं 1 घंटा पहले घर से निकल जाऊंगी और वापसी में भी देर हो सकती है। तुम ये कहना चाह रही हो कि बच्चों को स्कूल ले जाऊं और दोपहर में इन्हें वापस भी मैं ही ले आऊं? बिल्कुल ऐसी ही बात है, वो खुश होते हुए बोली। मेरा ख्याल है तुम्हें कार चलाने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। तुम बआसानी इन्हें सुबह घर से पिक करके वापसी में ड्रॉप कर सकते हो। बच्चे बहुत होशियार हैं, तुम्हें बिल्कुल तंग नहीं करेंगे। बल्कि विक्टोरिया तो अपने मसले खुद ही हल कर लेती है और मुझे यकीन है कि वो छोटे बहन भाई का भी ख्याल रखेगी। मैं उसकी बात सुनकर शशोपंज में पड़ गया और सोचने लगा, इस भाग दौड़ से बेहतर है कि मैं बच्चों को अपने ही घर ले आऊं। लेकिन मैंने बहू के सामने इसका इजहार करना मुनासिब नहीं समझा। वैसे भी बच्चों को थोड़ा बहुत वक्त वालिदैन के साथ भी गुजारना चाहिए। उनके बहुत से मसले वही हल कर सकते हैं। ठीक है, मैं 15 दिन के लिए ये जिम्मेदारी कबूल कर सकता हूँ, मैंने पुरजोश लहजे में कहा। मेरा ख्याल है मैं उसे पूरी तरह लुत्फानंदोज हो सकता हूँ। मुझे हमेशा से ये तीनों बच्चे बहुत ही अजीज थे। मेरी ख्वाहिश थी कि ग्लोरिया और मार्टिन भी उनसे उसी मोहब्बत और शफकत का इजहार करें जिस तरह मैं करता हूँ और जिस तरह दूसरे वालिदैन करते हैं। लेकिन वो अपनी मसरूफियात में इतने घिरे हुए थे कि उनके पास बच्चों से प्यार जताने के लिए बिल्कुल ही वक्त नहीं था। अलबत्ता मौका ब मौका वो बच्चों पर चिल्लाते ज़रूर थे, ये करो, ये मत करो, ये क्यों किया, वो क्यों नहीं किया। बस हर वक्त यही होता। मेरे पास रहने से ये ज़रूर हुआ कि बच्चे इस डांट डपट से आज़ाद हो गए। उनके चेहरों पर छाई खुशी और इत्मीनान ने मुझे भी यगोना सुकून मिला। मैंने वो तमाम पुराने खिलौने निकाल लिए जिनसे मार्टिन और उसकी बहन जूही खेला करते थे और उनके लिए ढेरों बिस्किट, केक और उनके पसंदीदा ड्रिंक्स लेकर घर आ गया। 8 साला विक्टोरिया अपनी उम्र से ज़्यादा समझदार थी और बाज़ औक़ात ऐसी बातें कर जाती कि मैं उसकी शक्ल देखता रह जाता। और वो भी मेरे साथ शतरंज खेलती या तस्वीर मुअम्मा हल करने बैठती तो मैं सोचने लगता, क्या वाकई ये मार्टिन जैसे निकम्मे शख्स की बेटी है। सच तो यह है कि मैं चंद दिनों में ही उसकी ज़हानत का मोतरफ़ हो गया। 7 साला लैरी के बारे में यकीन से कहा जा सकता था कि उसकी पैदाइश से मार्टिन का ख़ानदान मुकम्मल हो गया था। उसकी आंखें रोशन और चमकदार थीं और वो भी अपनी बहन ही की तरह ज़हीन था। अलबत्ता उसके चेहरे से शोखी और शरारत टपकती रहती थी और
میں نے उससे शाज़ो नादर ही संजीदा होते देखा था। 4 साला मार्कोस हादसाती तौर पर इस दुनिया में आ गया था। मेरा मतलब है उसकी पैदाइश में वालिदैन की मंसूबाबंदी का कोई दखल नहीं था। शायद इसीलिए वो उसे बुरी तरह नज़रअंदाज करते थे। हालांकि सबसे छोटा होने की वजह से वो बहुत ज़्यादा तवज्जो और शफ़क़त और प्यार का मुस्तहिक था। उसकी कमज़ोर हैसियत पर मुझे तरस आता और इसीलिए मुझे उससे ज़्यादा मोहब्बत थी। तीनों बच्चे मुझे बहुत ही अजीज़ थे और चंद दिनों में ही मैं उनसे और वो मुझसे मानूस हो गए। मेरे बस में होता तो इन्हें कभी अपने आप से जुदा न करता, लेकिन मजबूरी थी। ग्लोरिया की वापसी शाम में 6:30 बजे तक होती थी और उससे पहले मैं बच्चों को उनके घर छोड़ने चला जाता और ग्लोरिया के आने तक उनके पास ही रहता। ग्लोरिया ने इस मामूल पर कोई तबसरा नहीं किया, बल्कि एक तरह से वो मुतमईन ही थी। उसका मेयार ज़िंदगी इतना अच्छा न था कि वो मेरी तरह उन बच्चों की नाज़बरदारी कर सके। मेरा बेटा मार्टिन पुलिस में मुलाजमत करता था और उसकी ड्यूटी के औकात इंतहाई गैर यकीनी थे। एक बार वो काम पर चला जाए तो उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता था कि वापसी कब तक होगी। शायद इसीलिए वो घर के मामला से बिल्कुल लाताल्लुक़ हो गया था और ग्लोरिया को मुलाजमत के साथ साथ घर और बच्चों की देखभाल भी करना पड़ रही थी। शायद इसी वजह से उसके मिजाज में चिड़चिड़ापन आ गया था। 2 हफ्ते गुजर गए, लेकिन ग्लोरिया ने इस बारे में एक लफ्ज़ भी नहीं कहा। मैं उसी तरह बच्चों को स्कूल ले जाने और वापस लाने की जिम्मेदारी निभाता रहा। मुझे हैरत थी कि इतनी जल्दी इस मामूल का कैसे मैं आदी हो गया, या फिर मैं खुद भी इस जिम्मेदारी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। मैं सुबह 8:30 बजे बच्चों को उनके घर से ले लेता और 3:30 बजे उस स्कूल से छुट्टी होने पर उन्हें अपने घर ले आता, उन्हें खाना खिलाने और 3 घंटे तक उनके साथ खेलता रहता और फिर 6:30 बजे उन्हें घर छोड़ आता। ग्लोरिया कभी-कभी कोई रस्मी सा जुमला कह देती, मसलन ये कि तुम बहुत नेक दिल और अच्छे इंसान हो, या ये कि मेरी समझ में नहीं आता कि तुम्हारे बगैर मैं क्या करती। लेकिन मैंने कभी उसके इन अल्फाज में गर्मजोशी महसूस नहीं की और ना ही उसने कभी मेरी इन खिदमत का मुआवजा अदा करने के बारे में सोचा। हालांकि मैं जानता था कि वो मेरी कलील पैसी पेंशन के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा कमा रही थी और उसे भी मेरी माली हैसियत के बारे में बखूबी अंदाज़ा था। क्या वो नहीं जानती होगी कि एक माली को कितनी पेंशन मिलती है? गालबन वो यही समझती होगी कि मैं ये सब कुछ बच्चों से मोहब्बत की खातिर कर रहा हूँ और मेरी इस जज्बाती कैफियत से भरपूर फ़ायदा उठा रही थी। मैंने एक बार उसे अपनी पड़ोसन से ये कहते सुना था, मैं नहीं चाहती कि ऐसी बात कहकर मैं उनके जज्बात को मजरूह करूं। मुमकिन है कि उसे अपनी बेइज्जती समझे। मैंने भी सोच रखा था कि अगर कभी उसने ऐसी कोई पेशकश की तो मैं इसे कबूल नहीं करूंगा। वाकई इसमें मेरी बेइज्जती थी। वो कि मैंने कभी इन खिदमात को पैसों के तराजू में नहीं तोला था, लेकिन जानता था कि ज़्यादा अरसे तक ये अज़ाफ़ी अखराजात बर्दाश्त करना मेरे लिए भी मुमकिन ना होगा। जब विक्टोरिया ने मुझे बताया कि उसकी यूनिफॉर्म का ब्लाउज़ तंग हो गया है और उसके मोज़े भी फट गए हैं, तो मैं स्कूल से वापसी पर उसे बाज़ार ले गया और उसके लिए ब्लाउज़ और मोज़े खरीद लिए। शाम को जब ग्लोरिया घर आई तो मैंने खरीदारी की रसीद उसे थमाते हुए कहा, विक्टोरिया को ब्लाउज़ और मोज़े की ज़रूरत थी। तुम देर से घर आती, लिहाजा मैंने उसके लिए ये दोनों चीज़ें खरीद ली हैं। ग्लोरिया ने वो रसीद मुट्ठी में दबाई और किचन में चली गई। मैं इंतज़ार में रहा कि वो मुझे रकम वापस करेगी, लेकिन वो अपने लिए कॉफ़ी बनाने लगी। थोड़ी देर बाद वो कॉफ़ी का मग लिए हुए अपने बेडरूम में चली गई। मैंने किचन में जाकर देखा, उस रसीद के टुकड़े डस्टबिन में पड़े हुए थे। मैंने उसके बाद इस मौजू पर उससे कोई बात नहीं की, लेकिन इस वाक़े के बाद मैं मोहतात हो गया और उससे दोस्ताना अंदाज में गुफ्तगू करने लगा, ताकि वो मेरे बारे में कोई गलत तासुर कायम न करे। कभी कभी मैं हिसाब लगाता कि इस खिदमत के इवज़ मुझे कितने अज़ाफ़ी अखराजात बर्दाश्त करना पड़ रहे हैं, तो मेरी परेशानी बढ़ जाती थी। एक रोज़ मैंने सुपरमार्केट से खरीदी गई तमाम चीज़ों की रसीदें निकाली और एक कागज़ पर इनकी तफसील लिखना शुरू कर दी। फिर मैंने पेट्रोल का हिसाब रखा। इन बच्चों की वजह से गैस, बिजली और पानी के अखराजात में जो इजाफ़ा हुआ था वो भी नोट किया, और जब मैंने उन सब को जमा किया तो मेरे होश उड़ गए। उसके बावजूद मैंने कभी ग्लोरिया को इन अखराजात की तफसील बताने के बारे में सोचा भी नहीं। वैसे भी एक एक चीज़ का हिसाब रखना बहुत मुश्किल था। मैंने तो महज एक अंदाज़ा लगाने की कोशिश की थी और मेरे नज़दीक ये इंतहाई घटिया बात होती अगर मैं इसका ज़िक्र
گلوریا سے کرتا۔ ویسے بھی ان اخراجات کی اہمیت اس خوشی کے مقابلے میں کچھ نہیں تھی جو مجھے ان بچوں نے دی تھی۔ جب وہ اسکول میں ہونے والے کھیلوں میں کامیابی حاصل کرتے یا امتحان میں اچھے نمبروں سے پاس ہوتے تو میرا سینہ فخر سے چوڑا ہو جاتا۔ کچھ ہی دنوں بعد میرے اس چھوٹے سے خاندان میں ایک اور فرد کا اضافہ ہو گیا۔ میری بیٹی جوئی کی شادی ایک اسکول ٹیچر سے ہوئی تھی۔ گو کہ اس جاب کے اوقات مناسب تھے، لیکن قلیل آمدنی میں گزارا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ لہٰذا اس نے شام کے وقت میں ایک پارٹ ٹائم جاب اختیار کر لی۔ جوئے بھی اس کے ساتھ میں جانے لگی۔ اس کی وجہ سے ننھے ولیم کی دیکھ بھال کا مسئلہ پیدا ہو گیا۔ جوئے اور گلوریا میں ہمیشہ سے ہی رقابت چلی آ رہی تھی۔ جوئے کو یہ بات بالکل پسند نہ تھی کہ اس کا بوڑھا باپ اس عمر میں گلوریا کے بچوں کی خدمت گزاری کرے۔ لہٰذا جب اس کے شوہر نے تجویز پیش کی کہ ننھے ولیم کو بیبی کیئر سیٹر میں چھوڑ دیا جائے تو جوئے نے اس کی شدید مخالفت کی اور کہا کہ جب گلوریا اور مارٹن نے اپنے بچے میرے حوالے کر دیے ہیں تو وہ کیوں اپنے بچے کو بیبی کیئر سیٹر میں بھیجے۔ جوئے نے یہ مسئلہ میرے سامنے رکھا اور بولی کہ میں گلوریا کے بچوں کے ساتھ ساتھ ولیم کو بھی اسکول سے اپنے ساتھ لے آیا کروں۔ البتہ ولیم ان بچوں کے جانے کے بعد بھی 3-4 گھنٹے میرے پاس رہے گا۔ میں نے اسے ٹالنے کی کوشش کی اور کہا تم جانتی ہو کہ اب میں پہلے کی طرح جوان نہیں رہا۔ اس بڑھاپے میں یہ مشقت مجھ سے برداشت نہیں ہوگی۔ مارٹن کے بچوں کے ساتھ تو تم بڑے خوش رہتے ہو، میرے بچے کے لیے اب تمہارے پیٹ میں درد اٹھ رہا ہے۔ تم نے ہمیشہ مارٹن کو مجھ پر ترجیح دی ہے اور اب بھی ایسا ہی کر رہے ہو۔ جوئے کے طعنے سن کر مجھے خاموش ہونا پڑا۔ اس طرح ولیم کی ذمہ داری بھی مجھ پر آ گئی۔ چند دنوں بعد جوئے کو یاد ہی نہ رہا کہ مجھے اپنے لیے بھی کچھ وقت چاہیے۔ اس نے کبھی بھولے سے بھی یہ نہیں کہا کہ ولیم کی وجہ سے میں پابند ہو کر رہ گیا ہوں، اور نہ ہی میں نے اسے یاد دلانے کی ضرورت سمجھی۔ میرے دوست مجھے ایک ایسا غلام سمجھتے تھے جس نے دل سے یہ غلامی قبول کر لی ہو اور اپنے مالکوں سے پورا تعاون کر رہا ہو۔ بچے مجھ سے باتیں کرتے تو مجھے بڑا سکون ملتا، لیکن کچھ باتیں ایسی بھی تھیں جو میں سننا نہیں چاہتا تھا یا جن سے مجھے تکلیف ہوتی تھی۔ جب کہ ایک روز لیری نے بتایا کہ گلوریا نے گزشتہ شب مارکوس کو تھپڑ مارا تھا تو مجھے بے حد صدمہ ہوا تھا، لیکن میں بچوں کے سامنے ان کے والدین پر تنقید کرنے کا حامی نہیں تھا۔ اسی لیے اوپری دل سے کہہ دیا اس نے یقیناً کوئی ایسی حرکت کی ہو جس کی وجہ سے اسے سزا ملی۔ ویسے بھی میرا تعلق اس نسل سے تھا جس کے نزدیک تھپڑ مارنا تشدد کے زمرے میں نہیں آتا تھا۔ میرے خیال میں بچوں کو سدھارنے کے لیے ان پر تھوڑی بہت سختی کرنا ضروری ہے، لہٰذا میں نے گلوریا سے پوچھنا ضروری نہیں سمجھا۔ میرے نزدیک یہ کوئی ایسا واقعہ نہیں تھا جسے عام زندگی سے ہٹ کر سمجھا جائے۔ ایک دن شام کو گھر جاتے وقت وکٹوریا نے مجھے بتایا گزشتہ شام ڈیڈی گھر نہیں آئے۔ پولیس والوں کی ڈیوٹی بہت سخت ہوتی ہے، بعض اوقات کوئی ایسا کیس آ جاتا ہے جس کی وجہ سے وقت پر گھر نہیں آ سکتے اور پھر گھر میں لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ ہاں بولو، رک کیوں گئی؟ کچھ نہیں، وہ نظریں چراتے ہوئے بولی، لیکن میں سمجھ گیا کہ وہ کوئی خاص بات جانتی ہے جو بتانا نہیں چاہ رہی۔ 3 دن گزر گئے، اس دوران میں نے محسوس کیا کہ بچے بالکل گمسم سے تھے۔ وہ بے دلی سے کھانا کھاتے اور کسی کھیل میں حصہ بھی نہیں لیتے۔ میں ان کی اداسی کا سبب جاننا چاہ رہا تھا، لہٰذا پوچھ بیٹھا، کیا اب بھی تمہارے ڈیڈی بہت مصروف ہیں؟ ان بچوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا جیسے پوچھ رہے ہوں کہ اس سوال کا کیا جواب دیا جائے۔ ہاں، وکٹوریا بولی۔ خاموشی کا ایک وقفہ آیا اور گزر گیا۔ اس نے اپنی آنکھیں مسلتے ہوئے کہا، ممی کہتی ہیں کہ انہیں نہیں معلوم ڈیڈی کب واپس آئیں گے۔ اوہ ڈیئر، میں نے اس کا گال تھپتھپاتے ہوئے کہا، لیکن میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اس کی تسلی کے لیے کیا کہوں۔ پھر بے اختیار میرے منہ سے نکل گیا، تمہیں فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے، میں ہوں نا تمہارے پاس۔ ہاں، لیری نے کہا، اور جب چاہیں یہاں ہم آ کر رہ سکتے ہیں۔ ہاں ہاں، کیوں نہیں، میں نے خلوص دل سے کہا۔ مجھے ڈر تھا کہ وکٹوریا اس بارے میں کچھ نہ کہہ دے، شاید اسے لیری کی بات اچھی نہ لگی ہو، لہٰذا میں نے کہا فی الحال ہم اس بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے اور نہ ہی تم لوگ اپنے گھر پر اس کا ذکر کرو گے۔ جہاں تک ہمارا تعلق ہے تو میں اس بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ بہتر ہے کہ ہم اس معاملے میں خاموشی اختیار کر لیں۔ ممکن ہے تمہارا باپ کسی مسئلے میں الجھ گیا ہو، اس سے فارغ ہوتے ہی وہ گھر آ جائے گا۔ کیسا مسئلہ؟ ننھے مارکوس نے پوچھا۔ تم ابھی بہت چھوٹے ہو، یہ باتیں تمہاری سمجھ میں نہیں آئیں گی۔ میں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔
وہ मुझ बसोर कर रह गया, लेकिन उसकी आंखों में शिकवा था, जैसे कह रहा हो मैं इतना भी छोटा नहीं हूँ, बाप की जुदाई का दर्द तो महसूस कर ही सकता हूँ मैं। मैंने कई बार सोचा कि इस मसले पर ग्लोरिया से बात करूं, लेकिन बच्चों के ख्याल से खामोश रहा। वो यकीनन यही समझती कि बच्चों ने मुझसे कुछ कहा है, इस तरह इनकी शामत आ जाती। लेकिन मैंने उसे समझने में गलती की। उसे एहसास हो गया था कि बच्चों ने अपने बाप के गायब होने का जिक्र मुझसे कर दिया है। चुनांचा वो एक रोज़ कपड़े से भरे 2 सूटकेसों के साथ मेरे पास आई और बोली, डैडी ये बच्चे चंद दिनों तक तुम्हारे पास रहेंगे। मैं ज़्यादा अरसे तक मार्टिन का ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर सकती। मुझे इस सिलसिले में कुछ करना होगा। या तो वो इन बच्चों का बाप बनकर अपनी जिम्मेदारी कबूल कर ले और दिन में चंद घंटों के लिए घर आया करे, या फिर हमेशा के लिए फ्लोजी के पास चला जाए, जिसके साथ वो इस वक्त रह रहा है। मेरे खदशात दुरुस्त साबित हुए। मुझे पहले से ही शक था कि वो किसी औरत के चक्कर में पड़ गया है। फिर भी मैंने अपनी तसल्ली के लिए पूछा, आखिर उसने घर ना आने की कोई वजह तो बताई होगी। उसका कोई ख़त आया, कोई फ़ोन किया उसने? कुछ नहीं, हालांकि मैं फलूजी के बारे में महीनों से जानती हूँ। उसके बावजूद तुमने ये बात जाहिर नहीं की। अगर बच्चे न बताते तो मुझे कभी भी मालूम न होता। मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहती थी। वैसे भी तुम इस मामले में क्या कर सकते थे? कुछ नहीं कर सकते थे। फ्लूजी जैसी औरतें किसी भी मर्द को बआसानी काबू कर सकती हैं, और मार्टिन तो सदा का अहमक ही है। उसे बेवकूफ़ बनाना कौन सा मुश्किल काम है। बहरहाल इन सूटकेसों में बच्चों के कपड़े हैं और ज़्यादातर पर इस्त्री की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। मैं चाहूँगी कि किसी को भी इन बच्चों के लिबास में कोई तब्दीली नज़र ना आए, और ना ही स्कूल में इस बारे में कोई बात की जाए। उम्मीद है आप मेरी बात समझ रहे होंगे। ये कहकर वो चली गई और बच्चों की तमाम तर जिम्मेदारी मुझ पर आन पड़ी। मेरे पास इनके घर की एक चाबी थी, चुनांचा जब भी इन्हें किसी कपड़े, गेम या खिलौने की ज़रूरत होती, मैं इन्हें वहाँ लेकर चला जाता और एक एक कमरे में जाकर हसरत से तमाम चीज़ों को देखते, इस उम्मीद पर कि कब उन्हें दोबारा इस घर में रहना नसीब होगा। और जब वापसी में दरवाज़ा बंद होता तो मुझे उनके चेहरों पर इत्मीनान और सुकून की झलक नज़र आती कि ये घर अब उनका है, वो किसी भी वक्त वापस आ सकते हैं। मैंने हर मुमकिन कोशिश की कि इन्हें किसी भी चीज़ की कमी का एहसास ना हो। माँ की ममता और बाप की शफ़क़त तो मैं नहीं दे सकता था, लेकिन इसके अलावा हर तरह से उनका ख्याल रखता। अगर किसी बच्चे के लिए मोज़े की एक जोड़ी खरीदी तो बकिया 2 को भी कुछ न कुछ लेकर देता, ताकि उनके दिल में कोई ऐसी बात ना आए। उनकी स्कूल की तैयारी में भी कोई फ़र्क नहीं आने दिया। मैं नहीं चाहता था कि वहाँ कोई ऐसी बात हो जिससे बच्चे परेशान हो जाएं। जब मार्कोस 5 साल का हुआ तो डाक से एक लिफाफा मिला, जिसमें 5 पाउंड का एक नोट और बर्थडे कार्ड था, और उसके पुष्ट पर लिखा हुआ था मम्मा की तरफ से। वो इस वक्त अपने खिलौने से खेल रहा था, जो सब जानवरों की शक्ल के थे। तुम भी मेरी तरह हो, मैंने उसे कार्ड थमाते हुए कहा। मुझे भी जानवर बहुत पसंद है, मुझे भी उनसे बहुत मोहब्बत थी, लेकिन वो जंग का ज़माना था, इसलिए खिलौने मुश्किल से ही मिलते थे। तुम्हें सबसे ज़्यादा कौन सा जानवर पसंद था? मार्कोस ने मासूमियत से सवाल किया। मुझे कैंगेरू ज़्यादा पसंद था। हम उसे प्यार से कांगा कहा करते थे। क्या मुझे भी कंगारू मिल सकता है? हाँ हाँ, क्यों नहीं, किसी न किसी दुकान पर मिल ही जाएगा जहाँ पुरानी अशिया फरोख्त होती हैं, वरना मैं तुम्हें उससे मिलती जुलती कोई और चीज़ ला दूंगा। दूसरे दिन हम मुख्तलिफ दुकानों पर गए और एक दुकान पर हमें मतलूबा शय मिल गई। ये बात दूसरी है कि ग्लोरिया का भेजा हुआ 5 पाउंड का नोट इसकी नज़र हो गया। अलबत्ता मुझे इस बात की खुशी थी कि मार्कोस की मासूम ख्वाहिश पूरी करने में मैं कामयाब हो गया था। अगली सालगिरह विक्टोरिया की थी। मैं तवक्का कर रहा था कि इस मौके पर ग्लोरिया अपनी बेटी के लिए कुछ भेजेगी, लेकिन हम सारा दिन पोस्टमैन की आमद का इंतज़ार ही करते रहे। अलबत्ता 1 हफ्ते के बाद उसकी जानिब से सालगिरह का कार्ड मौसूल हुआ, जिसके साथ 10 पाउंड का एक नोट भी था। कार्ड के अंदरूनी हिस्से में मेरे लिए एक पैगाम दर्ज था। डैडी, तुम जो कुछ कर रहे हो इसके लिए तुम्हारा शुक्रिया। विक्टोरिया ने वो पैगाम पढ़ा और उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो भर्राई हुई आवाज़ में बोली, ग्रैंडपा, ये वाकई तुम्हारे लिए है। इस दौरान में तीनों बच्चे मुझसे बेहद मायूस हो गए थे। कभी कभी मुझे यूं लगता वो मेरी हकीकी औलाद हैं। वो मेरे साथ रहकर इतने मुतमईन और खुश थे कि अक्सर मुझे अपनी बीवी याद आने लगती। काश वो जिंदा होती तो देखती कि ये बच्चे मुझसे कितना प्यार करते हैं। वो भी अपने बच्चों मार्टिन और जुए से बहुत मोहब्बत करती थी, लेकिन कभी कभी उसके जहन में अंदेशे सर उभारने लगते थे। वो कहती, देख लेना, एक दिन ये भी हमें छोड़कर चले जाएंगे।
میں اسے ان بچوں کی مثال دے کر بتاتا کہ ضروری نہیں کہ بچے بھی ماں باپ پر جائیں۔ مارٹین کے بچے اپنے باپ سے بالکل مختلف تھے۔ مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ وہ میری تربیت کا اثر قبول کر رہے تھے۔ میں انہیں جو کچھ سمجھاتا وہ اس پر سنجیدگی سے عمل کرتے۔ میں جب کبھی ان کے ساتھ باہر جاتا تو وہ مجھے اپنے دوستوں سے فخریہ انداز میں میرا تعارف کرواتے۔ یہ ہمارے دادا ہیں، ہم انہی کے ساتھ رہتے ہیں۔ میں جانتا تھا کہ انہوں نے اپنے دل اور ذہن میں مجھے اپنے والدین کی جگہ دے رکھی ہے اور اب مجھے ہی اپنا سب کچھ سمجھتے ہیں۔ یہ جان کر میرے دل کے اندر گرم جوشی کی لہر ابھرنے لگتی، لیکن اس کے ساتھ ہی میں تھوڑا سا فکر مند بھی ہو جاتا۔ مجھے ڈر تھا کہ زیادہ دیر تک میں ان بچوں کی ذمہ داری نہ اٹھا سکوں۔ ایک دن جب سب بچے اسکول گئے ہوئے تھے، میں نے ان کے باپ کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کا فیصلہ کیا۔ گزشتہ 8 ماہ سے ان بچوں کی دیکھ بھال کر رہا تھا میں، لیکن مارٹن نے اس پورے عرصے میں ان کی پلٹ کر خبر نہیں لی اور نہ ہی اس دوران اس کے بارے میں کچھ معلوم ہوا تھا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ اس بارے میں مجھے مارٹن کے پولیس اسٹیشن سے رابطہ کرنا چاہیے، جہاں آخری بار اس کی تعیناتی ہوئی تھی۔ کیا میں مارٹن منڈے سے بات کر سکتا ہوں؟ جواب میں ایک بیزار اور تھکی تھکی سی آواز سنائی دی۔ کس سے؟ اس نے پلٹ کر سوال کیا۔ مارٹن منڈے، میری معلومات کے مطابق وہ گزشتہ برس اسی پولیس اسٹیشن میں تعینات تھا۔ اوہ مارٹن، میں سمجھ گیا۔ اس بار اس کا لہجہ خاصا پرجوش تھا۔ میں انسپکٹر پلیٹ سے تمہاری بات کرواتا ہوں۔ انسپکٹر پلیٹ کے لہجے میں شرمندگی نمایاں تھی۔ اس نے کہا کہ بہت سی باتیں فون پر نہیں کی جا سکتی، اس لیے بہتر ہوگا کہ میں پولیس اسٹیشن میں آ کر اس سے مل لوں۔ اس کی بات سن کر میرا بلڈ پریشر بڑھنے لگا۔ آخر ایسی کون سی افتاد آن پڑی تھی کہ وہ مجھے پولیس اسٹیشن بلا رہا تھا؟ میں نے تیز لہجے میں کہا، مجھے بچوں کی طرح بہلانے کی کوشش مت کرو۔ مارٹن میرا بیٹا ہے اور جانتا ہوں کہ اس میں کچھ کمزوریاں ہیں۔ میری عمر 72 برس ہے اور اب بھی میں قابل رشک صحت کا مالک ہوں۔ مجھے اس کے 3 بچوں کی دیکھ بھال کرنا پڑ رہی ہے اور اس وجہ سے میں دن بھر مصروف رہتا ہوں۔ تمہاری بہت مہربانی ہوگی اگر ٹیلی فون پر ہی اس کے بارے میں بتا دو۔ ٹھیک ہے، وہ جلدی سے بولا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ ٹیلی فون پر یہ سب باتیں کی جائے، لیکن تمہارا اصرار ہے تو یوں ہی صحیح۔ مارٹن فی الحال معطل ہے۔ اس کا جرم اس وقت ہمارے علم میں آیا جب وہ اپنی بیوی سے علیحدہ ہو گیا تھا۔ اس سے کیا جرم سرزد ہو گیا تھا؟ میں نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ ہماری سراغ رساں ٹیم ایک بدنام گروہ کے بارے میں تحقیقات کر رہی تھی جس کا تعلق بہت ہی بدنام علاقے سے تھا اور وہ بہت خطرناک گروہ تھا۔ ہمارا خیال ہے کہ اس گروہ کی عورت سے آپ کے بیٹے کا تعلق تھا اور اس نے جو پولیس کے پلان ہوتے ہیں ان کے بارے میں اسے معلومات فراہم کر دی تھی اور دوسرے جرائم پیشہ لوگوں سے اور گروہوں سے بھی تعلقات بنا لیے تھے۔ جب ہمیں ان معاملات کا علم ہوا تو اسے فوری طور پر ملازمت سے معطل کر دیا گیا۔ یہ ساری کہانی یہاں کے اخبار میں شائع ہوئی تھی، لیکن دوسرے شہر میں رہنے والوں کو اس کے بارے میں زیادہ علم نہیں۔ مجھے افسوس ہے کہ تمہیں میری زبانی یہ سب کچھ سننے کو مل رہا ہے۔ تم سے زیادہ مجھے افسوس ہے کہ میں اپنے بیٹے کے بارے میں ایسی باتیں سن رہا ہوں۔ میں نے سنا ہے کہ اس کے بچے تمہارے پاس ہیں۔ ہاں، خدا کا شکر ہے۔ ان بچوں کو اپنے بیٹے سے دور رکھنا۔ اس کا سایہ بھی بچوں پر نہیں پڑنا چاہیے۔ اگر وہ مجھے یہ مشورہ نہ دیتا تب بھی میں ایسا ہی کرتا۔ مارٹن سے جو تھوڑی بہت امیدیں تھیں وہ بھی دم توڑ گئی تھی۔ اب مجھے بیک وقت ان بچوں کے لیے ماں اور باپ کا کردار ادا کرنا تھا۔ اس کے باوجود میرے دل میں ایک خلش تھی اور میں سوچتا تھا کہ کاش ایسا کوئی معجزہ ہو جائے کہ مارٹن اپنے بچوں کی محبت میں واپس چلا آئے۔ بظاہر ایسا ناممکن دکھائی دے رہا تھا۔ انسپکٹر پلیٹ کا کہنا تھا کہ وہ اس بدنام علاقے میں چلا گیا ہے اور تحقیقاتی ٹیم سے بالکل بھی تعاون نہیں کر رہا ہے۔ ایسی صورت میں اس کی ملازمت کا خاتمہ یقینی ہے۔ جس شخص نے 8 ماہ تک اپنے بچوں کی پلٹ کر خبر نہ لی اور وہ بے روزگار ہونے کے بعد بھلا بچوں کو کیوں پوچھے گا؟ اس واقعے کے بعد میرے دل میں ان بچوں کے لیے ایک خاص اور نیا احساس پیدا ہو گیا۔ اب تک میں انہیں دادا کی نظر سے دیکھتا تھا اور اسے اپنی ذمہ داری سمجھتا تھا کہ ماں باپ کی عدم موجودگی میں ان کی دیکھ بھال کروں، لیکن اب اس محبت نے ایک نیا رخ اختیار کر لیا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے یہ بچے میرا کل اثاثہ ہیں۔ ان کے ہوتے ہوئے میں اپنی اولاد کو بھی بھول گیا تھا۔ اب بیوی کی یادیں بھی میرے گرد گھیرا تنگ نہیں کرتی تھی۔ وہ بہت ہی پیارے بچے تھے۔
اور وہی کچھ کرتے جس کی میں نے انہیں تربیت دی تھی۔ اپنی بساط بھر کے گھر کے کاموں میں میرا ہاتھ بھی بٹاتے، آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرتے۔ ان کے ذہن بہت تیز تھے اور ہر بات ان کے دماغ میں محفوظ ہو جاتی تھی۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا کہ اس نے بڑھاپے میں مجھے اولاد کی نعمت سے نوازا تھا اور میں ان بچوں کی صورت میں اپنا روشن مستقبل دیکھ رہا تھا۔ اسکول کی چھٹیاں ہوئی تو میرا سارا وقت انہی کے ساتھ گزرنے لگا۔ البتہ وہ کچھ دیر کے لیے اپنے دوستوں کے ساتھ پارک میں کرکٹ کھیلنے ضرور جاتے، مگر بارش کے موسم میں گھر میں بیٹھ کر ہی مختلف کھیل کھیلا کرتے۔ وکٹوریہ کو شطرنج سے دلچسپی تھی، لہٰذا وہ میری شاگرد بن گئی اور گھنٹوں میرے ساتھ شطرنج کھیلتے رہتے۔ دوسرے بچوں کی طرح انہیں بھی شاپنگ پر جانے کا شوق تھا۔ وہ بہانے سے مجھے مختلف شاپنگ سینٹرز پر لے جاتے۔ مجھے ان کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں پوری کر کے خوشی ملتی۔ ایک روز وہ ضد کر کے مجھے اپنے ساتھ وائٹ روز سینٹر لے گئے اور بڑے شوق سے ہر دکان میں جا کر اپنی دلچسپی کی اشیاء دیکھتے رہے۔ انہوں نے اپنے جیب خرچ سے کافی پیسے جمع کر رکھے تھے، جس سے وہ اپنی مرضی کی چیزیں خرید رہے تھے، لیکن یہ ان کی سعادت مندی تھی کہ کچھ بھی خریدنے سے پہلے مجھ سے مشورہ ضرور کر لیتے۔ لیری نے سب سے زیادہ چیزیں خریدی تھیں اور اس کے لیے وزنی بیگ اٹھا کر چلنا مشکل ہو رہا تھا۔ اچانک ہی چلتے چلتے وہ رک گیا اور اس کی زبان سے بے اختیار نکلا، ڈیڈی ڈیڈی۔ اس کی آواز سن کر مجھے بھی رکنا پڑا۔ پھر میں نے دیکھا وہ تینوں ایک فربا اندام شخص کی جانب لپکے۔ میری آنکھوں میں حیرت اتر آئی۔ وہ مارٹن تھا، جو ایک موٹی بھدی عورت کے ساتھ ایک دکان کے باہر کھڑا ہوا تھا۔ تینوں بچے اس کے گرد کھڑے خوشی سے کہے لگا رہے تھے، جیسے انہیں اپنی کھوئی ہوئی جنت مل گئی ہو۔ میری آنکھیں اس کے بعد کا منظر دیکھنے کے لیے بےتاب تھی، جب وہ تینوں بچے اس سے لپٹ جاتے اور وہ ان کی پیشانی گالوں پر بوسوں کی بوچھاڑ کر دیتا۔ لیکن یہ منظر دیکھنا میری قسمت میں نہ تھا۔ مارٹن گھبرا کر پیچھے ہٹا اور بولا، مجھے افسوس ہے بچوں، میں وہ نہیں ہوں جو تم سمجھ رہے ہو۔ یہ الفاظ پگھلے سیسے کی طرح میرے کانوں میں اترے۔ درد کی ایک شدید لہر سینے سے اٹھی، جس نے میرے پورے وجود کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ میں گھٹنوں کے بل جھکتا چلا گیا تاکہ میرے بچے میری آنکھوں میں امڑ آنے والے آنسو نہ دیکھ سکیں۔ جب سر اٹھایا تو تینوں بچے میری طرف امید بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں محبت کے ساتھ خوف بھی جھلک رہا تھا۔ شاید ڈر رہے تھے کہ جس طرح ماں باپ نے انہیں ٹھکرا دیا، کہیں میں بھی ان کے ساتھ ایسا ہی نہ کروں، کیا کہیں میں بھی انہیں چھوڑ نہ دوں۔ میں نے ان تینوں کو اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔ وہ بد نصیب تھے کہ ماں باپ کی شفقت سے محروم ہو گئے تھے، لیکن میں اپنے آپ کو خوش قسمت ترین انسان سمجھ رہا ہوں۔ مجھے یہ غلامی بہت عزیز ہے۔ کاش اتنی مہلت مل جائے کہ ان بچوں کو اپنے پیروں پر کھڑا ہوتا دیکھ سکوں۔ بس اتنی تھی یہ کہانی۔ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی، سنیے۔ میں نہیں کہوں گی لائک کریے، کمنٹس کریے، سبسکرائب کریے، بس مجھے دعا میں یاد رکھیے، اپنا خوب خیال رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔